बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक सफ़र ताइफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुअज़्ज़मा में इस्लाम की तबलीग करते हुए तकरीबन 10 साल हो चुके थे, लेकिन लोगों की अक्सरियत ने इस्लाम कबूल ना किया। इन हालात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुअज़्ज़मा से बाहर इस्लाम की तबलीग का इरादा किया। नबूवत के 10वें साल शवाल के महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ़ ले गए। ताइफ मक्का मुअज़्ज़मा से जनूब की जानिब तकरीबन 90 किलोमीटर के फासले पर एक सरसब्ज़ शादाब शहर है। हज़रत सैयद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। ताइफ का सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैदल तय किया। रास्ते में जिस कबीले से गुज़र होता उसे इस्लाम की तबलीग करते, लेकिन किसी ने भी इस्लाम कबूल ना किया। इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ की जानिब अपना सफ़र जारी रखा। ताइफ में दावत इस्लाम। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ पहुँचे तो कबीला सकैफ़ के 3 सरदारों के पास तशरीफ़ ले गए। ये तीनों सरदार आपस में भाई थे और उनके नाम अब्दियालील, मसूद और हबीब थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस्लाम की दावत दी, मगर उन्होंने कबूल ना की और नहायत बेरुखी और बद इखलाक़ी से पेश आए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकले और दूसरे लोगों से बात करने का इरादा फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में 10 दिन क़ियाम फरमाया और वहाँ एक एक सरदार के पास तशरीफ़ ले गए, लेकिन सब का एक ही जवाब था कि तुम हमारे शहर से चले जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापसी का इरादा किया तो वहाँ के सरदारों ने शरारती और औबाश लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने न सिर्फ गालियाँ दी, तालियाँ बजाई, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर भी बरसाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो सख्त ज़ख्मी हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते खून के जारी होने से तर हो गए। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग में पनाह ली। बाग ताइफ से तकरीबन 3 मील के फासले पर था और इस बाग के मालिक उतबा और शीबा थे। बाग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंगूर की बेल के साए में दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गए। जब कुछ इत्मीनान हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ: ऐ अल्लाह, मैं तुझी से अपनी कमज़ोरी, बेबसी और लोगों के नज़दीक अपनी बेकदरी की शिकायत करता हूँ। ऐ सबसे बड़े रहम करने वाले, तू कमज़ोरियों का रब है और तू ही मेरा परवरदिगार है। तू मुझे किसके हवाले करता है? क्या किसी अजनबी बेगाना के जो मुझे देखकर तर्श रोता है और मुँह चढ़ाता है, या किसी दुश्मन के जिसको तूने मुझ पर काबू दे दिया? ऐ अल्लाह, अगर तू मुझसे नाराज़ नहीं है तो मुझे किसी की भी परवाह नहीं है। तेरी हिफाजत मुझे काफ़ी है। मैं तेरे चेहरे के उस नूर की पनाह चाहता हूँ जिससे तारीकियाँ रोशन हो गईं और जिससे दुनिया और आखिरत के काम दुरुस्त हो जाते हैं। इस बात से पनाह मांगता हूँ कि मुझ पर तेरा गुस्सा हो या मुझ पर तेरा अताब वारिद हो। तेरी नाराज़गी को उस वक्त तक दूर करना ज़रूरी है जब तक तू राज़ी ना हो। तेरे सिवा कोई ताकत है ना क़ुव्वत। उतबा और शीबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखकर तरस आया।
انہوں نے اپنے عیسائی غلام عداس کو کہا کہ وہ باغ سے انگور لے آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کرے۔ عداس نے جب انگور پیش کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کیے۔ عداس نے حیرانگی سے کہا، یہ الفاظ تو اس علاقے کے لوگ نہیں بولتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم کہاں کے رہنے والے ہو اور تمہارا دین کیا ہے؟ عداس نے بتایا کہ وہ عیسائی ہے اور نینوا کا رہنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا تم یونس علیہ السلام کی بستی کے رہنے والے ہو؟ عداس نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یونس علیہ السلام کو کیسے جانتے ہیں؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ میرے بھائی تھے، وہ نبی تھے، میں بھی نبی ہوں۔ یہ سن کر عداس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اور ہاتھ پاؤں کو بوسہ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صبر اور برداشت۔ کچھ دیر قیام کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باغ سے نکل کر مکہ معظمہ کی طرف چل پڑے۔ راستے میں ایک جگہ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے۔ ان کے ساتھ پہاڑوں کا فرشتہ بھی تھا۔ فرشتے نے کہا، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دیں تو میں طائف والوں کو 2 پہاڑوں کے درمیان پیس ڈالوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت صبر اور برداشت کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، نہیں، بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل میں ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہرائیں گے۔ کس کو کیا سمجھ آئی ہے؟ جی شاہزیب۔ انہوں نے اس میں بتایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 10 سال ہو گئے تھے مکہ میں وہ اسلام کی تبلیغ کرتے تو کسی نے بھی آپ کی بات نہیں مانی تھی، تو آپ سفر طائف پر گئے تھے۔ جب آپ طائف کے شہر میں پہنچے تو ان کی ملاقات یقیس کے اس طرح کا کوئی نام تھا، یقیس کے 3 سرداروں سے ہوئی تھی اور انہوں نے منع کر دیا تھا کہ آپ ہمارے شہر سے چلے جائیں۔ پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کچھ لڑکوں کو لگایا تھا جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے تھے، جن کی وجہ سے آپ کے جوتے خون سے تر ہو گئے تھے۔ شاباش۔ اور کوئی بچہ؟ گائز چلے میں کوشچن کر رہی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کب تشریف لے گئے؟ شوال، جب ان کو 10 سال ہو گئے مکہ میں 10 سال ہو گئے۔ نبوت کے 10ویں سال شوال کے مہینے میں تشریف لے گئے، ٹھیک ہے۔ طائف مکہ سے کتنے فاصلے پر واقع ہے؟ 10 عتبہ اور شیبہ کے عیسائی غلام کا کیا نام تھا؟ 10 ٹھیک ہے۔ قبیلہ ثقیف کے سرداروں کے نام کیا تھے؟ گرلز، قبیلے کے سرداروں کے نام کیا تھے؟ ہاں جی، علیلہ، مسعود اور عبید۔ عبدیلیل، عبدیلیل، مسعود اور حبیب۔ شاباش بیٹھ۔ باغ طائف سے کتنے میل کے فاصلے پر تھا؟ 3 ٹھیک ہے، شاباش۔ طائف کیا ہے؟ شہر ہے۔ ٹھیک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف میں کتنے دن قیام فرمایا؟ 10 باغ کے مالک کون تھے؟ ماں کے مالک شیبہ۔ ٹھیک ہے، شاباش۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عداس نے کیا پیش کیا؟ انگور۔ شاباش۔ عداس کہاں کا رہنے والا تھا؟ حضرت یونس علیہ السلام کے زمانے کا قبیلے۔ کہاں کا رہنے والا تھا؟ نینوا، ٹھیک ہے۔ طائف مکہ مکرمہ سے کتنے کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے؟ طائف 9 کلومیٹر۔ ٹھیک ہے۔